बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी के वालिद मरहूम सुल्तान सलाहुद्दीन ओवैसी साहब की सोशल मीडिया पर इन दिनों एक वीडियो वायरल हो रही है। ये वीडियो आज से 30 साल पहले की है, लेकिन इस वीडियो को सुनने के बाद लगता है कि आज का ज़माना है, आज के हालात हैं। मुसलमानों को इन दिनों जिन हालात का सामना है उसी पर आज के मुसलमानों के बीच खड़े होकर मरहूम सुल्तान सलाहुद्दीन ओवैसी गुफ्तगू कर रहे हैं। इस वीडियो को सुनने के बाद आपको अंदाज़ा होगा कि जिस तरह आज मुसलमानों के हालात हैं, आज से 30 साल पहले भी मुसलमानों के हालात इसी तरह के थे। आज जिस तरह मुसलमानों को माशी तौर पर, समाजी तौर पर, तालीमी तौर पर कमज़ोर करने की साजिश की जाती है और उसके लिए सबसे बड़ा जरिया फसाद को इख्तियार किया जाता है, राइट्स को बनाया जाता है। इसी तरह के हालात आज से 30 साल पहले भी थे। आप सलाहुद्दीन ओवैसी साहब की ये वीडियो पूरी सुनिए। कि हिंदुस्तान में एक मुनज़्ज़म मंसूबे के तहत एक काम किया जाता है और हम लोग उस बात को महसूस नहीं करते। एक मुनज़्ज़म मंसूबे के तहत काम होता है। ये जो फसादात होते हैं, आम तौर पर ये समझा जाता है कि साहब फसाद हो गया, हंगामा हुआ, लेकिन आप फसादात के ऊपर नजर रखें तो आपको नजर आएगा कि फसाद उन मुकामात पे करवाया जाता है जहां मुसलमानों की थोड़ी बहुत माशी हालत ठीक है। वहां फसाद करा के आपकी माशी हालत को, आपके बिजनेस को खत्म कर दिया जाता है। आप खुद देखेंगे, अगर एक एक तारीखवार अगर आप देखें तो आपको नजर आएगा कि गुलबर्गे के मुकाम पर कपड़े की ठोक तिजारत मुसलमान के हाथ में थी। फसाद के बाद वो तिजारत हमारे हाथ से निकल गई। मुरादाबाद के अंदर बर्तनों की तिजारत मुसलमान के हाथ में, फसाद के बाद वो तिजारत खत्म हो गई। इसी तरीके से बनारस में बनारसी साड़ियों का कारोबार मुसलमानों के हाथ में था। भोपाल वगैरह में पत्ते का, बीड़ी का कारोबार हाथ में था। और अब जो भागलपुर में जो फसाद हुआ है, सिर्फ हम फसाद के ऊपर गौर करते हैं, लेकिन भागलपुर वो मुकाम है जहां यूपी और बिहार में सबसे ज्यादा दौलतमंद लोग रहते थे। रेशम का पूरा कारोबार उनके हाथ में था और अब फसाद के बाद वो कारोबार खत्म कर दिया गया। तो एक मुनज़्ज़म मंसूबे के तहत ये काम किया जा रहा है, लेकिन प्रोपेगेंडा ये किया जाता है कि साहब जुलूस जा रहा था, मुसलमानों ने पत्थर मार दिया, ये, और हम लोग उसको सही समझ जाते हैं। जैसे कि गुजरात में फसाद हुआ तो उस वक्त बूटा सिंह ने पार्लियामेंट में कहा कि पत्थर आए थे, 10 लाख का जुलूस था। क्योंकि मैं वाकिफ था वहां के हालात से, मैंने उनसे कहा जहां से जुलूस जा रहा था वहां कितने मुसलमानों के मकानात थे? तो कहा 15 मकानात थे सिर्फ, और 10 लाख का जुलूस जा रहा है। मैंने कहा मकान में लोग थे? तो कहा नहीं, वो डर के पहले से ही खाली कर दिए थे। तो फिर क्या अजिन्ना पत्थर मार रहे थे? आप बताइए क्या था? आप खुद अंदाजा कर सकते हैं। अगर यहां से कोई 10 लाख का जुलूस जाए तो आप में, मेरे में ये जुर्रत हो सकती है कि हम पत्थर मार, हम तो खत्म हो जाएंगे, हमारे बीवी बच्चे। लेकिन ये प्रोपेगेंडा किया जाता है कि साहब फसाद की इब्तिदा मुसलमान ने की, हालांकि खुद पत्थर मारते हैं। तो ये एक मुनज़्ज़म साजिश है। इसलिए है कि दस्तूर में हरिजनों को, पसमानदा तबके को मराद दी गई कि उनको ऊपर उठाया जाए। हमें एतराज नहीं है और ज्यादा मराद दी जाए, लेकिन सवाल यहां पैदा होता है कि जब वो ऊपर उठ जाएंगे तो ये सड़कों पर झाड़ू देने के लिए, घर में कामकाज करने के लिए, होटल में बर्तना मांजने, रक्षा चलाने के लिए कौन होगा? तो आपको तैयार करना चाहते हैं। ये एक मंसूबबंद तरीके से ये काम किया जा रहा है। और इसी तरीके से उर्दू को मिटाने की बात करते हैं। ये क्यों? हालांकि उर्दू कोई मुसलमान की मजहबी जबान तो है नहीं। कुरान अरबी में नाजिल हुआ, उर्दू में नाजिल नहीं हुआ। हमने तो यहां आकर उर्दू को सीखा क्योंकि ये एक मुश्तरका जबान थी और हमने इसको अपनाया। लेकिन आज आप कुरान पढ़ते हैं लेकिन आप समझ नहीं सकते। 99% लोग ऐसे हैं जो कुरान पढ़ते हैं लेकिन समझ नहीं सकते, हदीस पढ़ते हैं लेकिन समझ नहीं सकते। क्यों? कि आप अरबी से वाकिफ नहीं हैं। आपको उर्दू में कुरान पढ़ना लाजिम है। जैसा कि अभी यहां पर कुरान पढ़े, उसका तर्जुमा हुआ। तो वो ये चाहते हैं कि अगर इस जबान को खत्म कर दिया जाए तो आप अपने मजहब से,
اپنی تاریخ سے، اپنی ثقافت سے، اپنی تہذیب سے محروم ہو جائیں گے۔ اور جواہر لال نہرو نے اپنی کتاب میں ایک جگہ بڑی اچھی بات کہی تھی کہ اگر کسی قوم کو ختم کرنا ہے تو سب سے پہلے اس کی زبان کو ختم کر دو، وہ قوم ختم ہو جائے گی۔ تو اس طریقے سے یہ کام کیا جا رہا ہے۔ اب سرکاری ملازمتوں میں ہمارا تناسب کیا ہے؟ 2% بھی نہیں۔ اور پھر ہم اپنے بچوں کو جن میں شعور ہے مصیبتیں اٹھاتے ہیں، مشکلات اٹھاتے ہیں، اپنے بچے کو تعلیم دلاتے ہیں۔ لیکن کبھی آپ بچے کو تعلیم دلاتے ہیں، کبھی آپ جو کورس کے کتابیں ہیں آپ اس کو پڑھ کے دیکھیے تو ایک مخصوص طریقے کے اوپر ہندو مذہب کا پرچار کیا جاتا ہے، مسئلے تناسب کو سمجھایا جاتا ہے۔ اسلام میں مر کر دوبارہ پیدا ہونا تو نہیں ہے، سوائے قیامت کے دن اٹھائے جائیں گے سب۔ یہاں یہ ہے کہ اگر تو برا کام کرے گا تو بندر بنے گا، دوبارہ تیرا جنم ہونے والا ہے۔ یہ تمام چیزیں بتائی جاتی ہیں اور بچے کے ذہن و فکر میں یہ بات بٹھائی جاتی ہے، اور تاریخ میں بتایا جاتا ہے کہ فلاں بادشاہ نے ایسا ظلم کیا ہندوؤں کے اوپر، تو ان کے ذہن کو شروع سے پوائزن کیا جاتا ہے اور ان کے ذہن کو اس طریقے سے خراب کیا جاتا ہے۔ یہ ایک منظم منصوبے کے تحت کام ہو رہا ہے اور ہم لوگ بے خبر پڑے ہوئے ہیں۔ تو ہم کو یہ غور کرنا ہے کہ ہم آج مسلمان ہر میدان میں پیچھے ہو چکا۔ میں آپ کو حیدرآباد کی بات، کیونکہ اپنی ایک مخصوص محفل ہے، عوامی محفل میں تو ہم نہیں کہہ سکتے یہ بات، لیکن حیدرآباد میں بھی ہم کو بدنام کیا گیا تھا کہ صاحب یہ جماعت فساد کراتی ہے۔ ہم نے کہا بھائی ہماری جماعت تو 1957 سے ہے، 57 سے لے کے 80 تک کیوں نہیں فساد ہوا، 80 کے بعد کیوں فساد ہوا؟ حیدرآباد میں فسادات میں حیدرآباد کا سلسلہ 80 سے شروع ہوا۔ چونکہ لوگ واقف نہیں ہوتے، گورنمنٹ کا پروپیگنڈا ہوتا ہے، بدنام کیا جاتا تھا۔ کیا 1977 میں جب جنتا گورنمنٹ آئی تو پاسپورٹ کی سہولتیں دے دی، یہاں لوگ آئے، باہر نکلے، کچھ پیسہ حیدرآباد کو بھی آیا، تو وہ لوگ کاروبار کے اندر حیدرآباد کا مسلمان کودا 69 اور 70 میں۔ جیسے ہی کاروبار میں آیا اور ہم لوگ ان کی مدد کرنے لگے، کیونکہ جیسا کہ ایک مثال کے طور پر سبزی منڈی تھی، وہ منڈی پولیس سیکشن سے پہلے مسلمانوں کی تھی، بہت سے جیسا لاڑ بازار کے پاس مسلمانوں کی مارکیٹ تھی، پٹیل مارکیٹ ہماری تھی، لیکن نکل گئی تھی۔ وہ مسابقت میں آئے تو انہوں نے فسادات کا سلسلہ شروع کیا تاکہ ان کو بزنس کے اندر نہ آنے دیا جائے۔ تو اس کے لیے بھی ہم کو جو ہے خاموشی سے کام کرنا پڑتا ہے اور مسلمانوں کو بھی تیار کرنا پڑتا ہے۔ تو نتیجہ یہ ہوا کہ فسادات کا سلسلہ ایک دم رک گیا کیونکہ مسلمان بھی تیار رہا۔ تو آج میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم ہر میدان میں پیچھے ہو چکے ہیں اور ہم کو ہر میدان میں کام کرنا ہے اور ہم کو اختلافات کو ختم کرنا ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ صاحب اگر کوئی مذہبی کام کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے، کرنے دیجیے، وہاں بھی ہم پسماندہ ہو چکے ہیں، وہاں بھی کمزور ہیں، ہم کو ہاتھ پیر مضبوط کرنا ہے، ہندوستان میں وہ بھی کام ہو رہا ہے تو کیجیے، اچھا ہے۔ تو بہرحال ہم کو ایک منظم طریقے سے ہم کو کام کرنا ہے، اور آج جن حالات سے ہم دوچار ہیں اس میں ہمارے لیے اتحاد کی ضرورت ہے۔ اور میں یہ دیکھتا ہوں کہ وہ عموماً بڑے بڑے شہروں میں اختلافی مسائل مسلمانوں میں پیدا کیے جاتے ہیں اور اس میں آپس میں جھگڑے پیدا کیے جاتے ہیں۔ دوستو آپ نے سنا پوری ویڈیو کو۔ مرحوم صلاح الدین اویسی صاحب کا بڑا کردار ہے ہندوستانی مسلمانوں کی رہنمائی کرنے میں، ان کے مسائل کو اٹھانے میں، آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کو مضبوط کرنے میں۔ اسد الدین اویسی سے پہلے حیدرآباد سے ان کے والد مرحوم صلاح الدین اویسی ہی لوک سبھا میں چن کر جاتے تھے۔ کانگریس سے ان کے اچھے تعلقات بھی ہوتے تھے۔ شروع میں اسد الدین اویسی کے بھی اچھے تعلقات تھے، لیکن اب وہ نہیں ہیں، اب ان کو بالکل اچھوت بنا دیا گیا ہے۔ لیکن آپ اندازہ لگائیے مرحوم صلاح الدین اویسی صاحب نے جو باتیں کی ہیں وہ آج کے دور میں بھی بالکل پرفیکٹ اور حقیقی ثابت ہو رہی ہے۔ دوستو اس پر آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے، اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیجیے۔